अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इमरान मुग़ल और आप देख रहे हैं सिटी 55। अपना शहर अपनी बात प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। इस वक्त मेरे मकसद ये होता है कि जो दो देख रहे हैं वहाँ पे मानियो रोड पे आप देखते हैं वहाँ पे मज़दूर, आप आए भी थे, आपने वहाँ पे ख़ुद देखा कि मज़दूर लोग जो खराद के और सारे, तो मेरा तो मकसद ये था कि वहाँ पे और लोग देख के माशाल्लाह बड़े बड़े बिजनेसमैन बैठे हैं, वो 4-5 खोलें। असल तो ये था, ठीक है। अच्छा, ये जो आपने फातिमा से रोटी बैंक का किया, तो ये फिर ख्वाजा रिजवान साहब जो यार मददगार के चेयरमैन हैं, अल्लाह उनका भला करे, और मैं अब यार मददगार और फातिमा असद वेलफेयर प्रोग्राम फातिमा असद रोटी बैंक की सूरत में मर्ज भी हुआ है, ये उनका आइडिया था। उनका रोटी बैंक के नाम से पहले उन्होंने ये शुरू किया हुआ था, फिर उनका भी ये इतना वो समझ लें कि उसको भी इतना प्रोपेगेशन नहीं मिली थी, तो हमने फातिमा असद रोटी बैंक कर दिया। तो ये पहले हमने शुरू किया हैदरी रोड पे, वहाँ पे हैदरी रोड भी जो इलाका है मुसल, वो काफ़ी वहाँ पे फूड पार्सल्स देते हैं हम फैमिलीज़ को, वहाँ पे ज़्यादातर ख़वातीन आती हैं। जैसा आपने देखा कि नुमानिया रोड पे ज़्यादातर मर्द होते हैं जो कि वो मज़दूर होते हैं, वहाँ पे काम कर रहे होते हैं। तो ये अलबत्ता फातिमा असद रोटी बैंक जो DHQ है सिविल हॉस्पिटल, वो ओरिजिनली अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मेरे दिल में डाला, जो कि मैंने खायद साहब से फिर डिस्कस किया एंड ही लव्ड द आइडिया। और खायद साहब ने गो के मैं थोड़ा सा डबल माइंडेड था कि इज़ इट वर्केबल, क्या हम इसको सस्टेन कर सकेंगे। तो ये खायद साहब की विजन की दाद दूँगा कि उन्होंने कहा जी ना सिर्फ हम करेंगे बल्कि हम पूरे हॉस्पिटल को इंशाअल्लाह सर्व करेंगे, ठीक है। तो वो फिर हमने उस वक्त के MS डॉक्टर सुहेल अंजम भट्ट साहब से बात की, अल्लाह उनको जज़ा दे। हर बंदा जो जो उस लड़ी में आता है उसको, आप भी इसी का हिस्सा हैं, तो जहाँ जहाँ तक वो कार खैर जाता है उसका आई एम श्योर कि अजर मिलता होगा 700 गुना। तो ये ज़रूरी नहीं होता कि सिर्फ जो पैसा ही लगा रहा है उसी पे, हर एक की अपनी अपनी जो एफ़र्ट होती है उसके हिसाब से होता है। मौज है दरिया में, बैरून दरिया कुछ भी नहीं। तो वो हमने सर मुझे बेसिकली अगर आप मुझसे DHQ का पूछें तो देखें 700+ बेड्स हैं, और लवाहिकीन आप देखें 3-3 लवाहिकीन होते हैं, और वहाँ पे बेस्ट यानी कि एक तीर से 3 शिकार अल्लाह ताला ने करवाए हैं कि मुसाफिर होते हैं ज़्यादातर, आप देखें पेरीफ्री के लोग होते हैं। और मैं आपको अभी भी बता रहा हूँ कि हमारे गुजरांवाला के सफ़ेद पोस्ट लोग, सफ़ेद पोस्ट तक भी सिविल अस्पताल नहीं जाते, वो उससे भी नीचे वाले लाइन वाले जाते हैं ज़्यादातर। हालांकि वहाँ पे इलाज मुआवजा बड़ा अच्छा है, बहुत अच्छा है, लेकिन एक पुराना पॉपुलर कॉन्सेप्ट जो हुआ है लोगों का, या लोगों में ये भी होता है कि पता प्राइवेटली जाएंगे तो कितनी एक्स्ट्रा केयर हो जाएगी, वो केयर ही एक्स्ट्रा होती है, इलाज आलमोस्ट मोर और लेस सेम ही होता है, ठीक है ना। अब लेकिन जब जहाँ पे इतना लोड होगा पेशेंट्स का, और जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं और उनकी लिमिटेड बजट्स और कैपेसिटी होगी, तो उन्होंने उस हिसाब से डिलीवर करना है ना। लेकिन आई एम श्योर कि मैं उनको क्रेडिट दूंगा कि वो बहुत ज़बरदस्त वहाँ पे केयर हो रही है, और लोगों को मैं कहूँगा कि अब वो टीचिंग हॉस्पिटल बन चुका है और आपको उस पर ज़्यादा से ज़्यादा रिलाई करना चाहिए। अच्छा, माशाल्लाह सर 2-3 आपके पॉइंट्स यूनिट बन चुके हैं, तो कितने लोग डेली यहाँ से? हाँ जी बिल्कुल,
सिविल हॉस्पिटल में हम ऑलमोस्ट मेरा ख्याल है कि 5-6 वार्ड्स हम कवर कर चुके हैं. आप कह रहे हैं हम आधा सिविल हॉस्पिटल कवर कर चुके हैं, लेकिन अगर आप मुझसे पूछें तो मेरा जो है ना आपके साथ इंटरव्यू देने का मकसद यही होगा कि ये बात कुछ मुखय्यर हज़रात तक पहुँचे और वो ज़रूरी नहीं हमारे साथ ज्वाइन करें, ख़ुद से भी इंडिपेंडेंटली भी है. वैसे भी हम तो कहते हैं कि आप फूड डोनेट करें. कोई बंदा कहता है जी 1 दिन का खाना मेरी तरफ से आएँ खुद दें या आपका कोई नुमाइंदा आके दे दे, ठीक है. हम पब्लिक डोनेशंस तो वैसे ही नहीं देते, तो आप फूड कोई यानी आप यकीन माने आप 2 देगे भी पकवा लें ना यानी चिकन की, तो आप 200-250 बंदा कवर कर सकते हैं वहाँ पे. तो मेरा ये पॉइंट है कि एक तो मेरा विजन ये है कि पूरा हॉस्पिटल सिविल हॉस्पिटल और सिर्फ हम देते हैं 1 मरीज़ और 1 लवाकिन, लेकिन लोग ज़्यादा होते हैं बाहर. तो अगर आप देखें बाहर तो वो जो लवाकिन के जो सेंटर्स हैं बाहर तो वो लोग बेचारे महीने से वो गद्दे बिछा के बैठे हुए. अच्छा सर, हमने वहाँ पे जाके हम गए हैं, हमने विज़िट भी किया है, तो वहाँ पे हमने जाके देखा सर आम जो लोग करते हैं किसी जगह पे या किसी ऐसी जगह पे तो एक नॉर्मल सा होता है दाल चावल दाल रोटी इस तरह, लेकिन आपने सर बिल्कुल ऐसे किया कि जैसे कि घर में कोई मेहमान आना हो तो उसके मेहमान नवाजी के साथ फ्रूट भी है, तो अपना चिकन भी है, और वो मुख्तलिफ पूरे एक हफ्ते का पूरा समझे कि मेन्यू बना हुआ है. तो सर आपने क्या इसको समझ के किया है कि ये तो बहुत बड़ी बात है आजकल के दौर में. थैंक यू वेरी मच. देखिए इमरान, बात ये है कि अगर आप मुझसे पूछें तो हक़ तो ये है कि हक़ अदा ना हुआ. ये जो मेरे ज़हन में मेन्यू है ना अभी भी वो नहीं है. अच्छा, अभी वो नहीं है क्योंकि ख़ालिद साहब के साथ मेरी थोड़े बहुत इस मामले में इख्तलाफ राय चलती रहती है. ख़ालिद साहब कहते हैं कि अगर हम ज़्यादा जब तक ज़रा और लोग शामिल ना हो, ये तो मैं कह रहा हूँ जो हमने अपील कर रहा हूँ, तो हम अगर ज़्यादा मेन्यू अच्छा रखेंगे बहुत उसमें जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा, तो फिर हम उस लिमिटेड बजट में ज़रा कम लोगों को तक सर्व कर सकेंगे. और अगर आप इसको ऐसे ही देख लो कि जिस दिन यार आप चने वाले चावल पका लें और दूसरी तरह अगर आप बड़ी ज़बरदस्त किस्म की बिरयानी पका लें तो उसमें बजट में फ़र्क तो आ जाता है ना, ठीक है, या आप मटन पका लें. तो ऑनेस्टली देखें हमारा रोज़ाना का ऑपरेशन चलता है, तो उसमें आज भी बल्कि मेरी मीटिंग है खालिद साहब के साथ इंशाअल्लाह इसी पे कि हम इस मेन्यू को किस तरह और इम्प्रूव कर सकते हैं. तो वो तो चलता रहता है, हम उसको हाईलाइट नहीं करते, लेकिन कभी कभी आप नोट करें कि हम कभी जब भी कोई ख़ास तौर पे कोई बकरे वगैरह डिस्पेंस करते हैं, आपको पता है हम बारबेक्यू पार्टी अभी भी इंशाअल्लाह अगले 2 हफ्तों में हम प्लान करने लगेंगे. सिविल हॉस्पिटल में हम लाइव बारबेक्यू करेंगे और वो वहाँ पे हम उनको देंगे. उसको हम थोड़ा सा हाईलाइट भी करते हैं, इसलिए हाईलाइट करते हैं कि यार हमने और क्या लेना है. अल्लाह का शुक्र अल्लाह ने बड़ी देते हैं कि लोग उसमें आए कि यार इधर सिर्फ दाल रोटी नहीं देनी, जो खाना आप खुद करते हैं. यकीन मैंने भी पिछले दिनों डॉक्टर साहब हैं हमारी, अल्लाह ताला उनका भला करें, बाहर होती हैं वो, बाहर लोग बैठे बहुत दर्द दिल रखते हैं यहाँ वाले मेरे जो डॉक्टर कोलीग्स हैं, जूनियर्स हैं, सीनियर्स हैं, तो वो करते हैं. मैंने बताया ना जैसे हम नई पब्लिक डोनेशन लेते हैं, हमारे जैसे जो लाइक माइंडेड लोग हैं जो हमारा काम देखते हैं आपके ज़रिए ही, वो फिर करते. उन्होंने मुझे यकीन माने भेजा, उन्होंने कहा डॉक्टर साहब इनको मैं चाहती हूँ कि हॉस्पिटल के लिए फ़ूड, ठीक है ना, आप मटन जो है ना वो करें या बारबेक्यू करें. मतलब लोग ख्वाहिश का इज़हार किया, तो ये वो हम करेंगे तो उससे और लोगों को मोटिवेशन भी होगी, तो और लोग शामिल हो जाएंगे. तो मैं जो है ना ये चाहता हूँ बिल्कुल कि जो हम खुद अपने घरों में अपने लिए पसंद करते हैं, रोज़ाना ना सही वो मुश्किल हो जाता है, ठीक है, वो हम एटलीस्ट once or twice a week जो है ना वो हम ऐसा करें. फ्रूट भी अब मैं बता रहा हूँ, मैंने जब फ्रूट डिस्पेंस किया तो मेरे एक बहुत ही हम करीबी बड़े भाइयों की तरह वो फातिमा असद वेलफेयर प्रोग्राम और यार मददगार में के हेल्पिंग हैंड भी हैं, तो उन्होंने थोड़ा सा क्या ख्याल है कि ये तो एक लग्जरी है तो ये आप कर रहे हैं. मैंने कहा जी बात ही है कि नंबर 1 के फूड इज़ नॉट, ये जो फ्रूट है ये वाकई एक रेयर कमोडिटी हो चुकी है और गरीब आदमी के उससे बाहर है, और मरीज़ को लिए तो फ्रूट वैसे ही बड़ा चीज़ होती है. और तीसरा मैंने कहा जी इसमें आप यकीन करेंगे कि ये किसी एक डोनर की ख्वाहिश है कि मैं भाई फ्रूट खाना चाहता हूँ, तो उसकी वो हमारी तरफ से क्या नाम है चरगा खिलाना चाहे खिला ले, समझे. उसने तो अगर कोई उसी तरह उसको देख के फिर अगले हफ्ते फिर आपने देखा कि फ्रूट बास्केट तकसीम की गई, क्यों वो हमने एक्टिविटी की, वो लोगों ने देखा तो उनको बड़ा अच्छा लगा. सर हर एक को रिमाइंडर और वेकअप कॉल की ज़रूरत होती है. सर बिल्कुल मैं इस बात पे बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ कि हमने आपके साथ मिल के ही 25 ख़ानदान जो आर्टिस्ट फनकार है उनका और एक लेजेंड अदाकार बब्बू बराल साहब की फैमिली का अभी तक आप कफालत भी उनकी कर रहे हैं, तो उनके वो हमारी बनी हुई वो हमारा जो मैसेज था आपका हम दोनों का मैसेज बैरून मुल्क गया, तो मेरे दोस्त हैं नईम साहब हैं वो डेनमार्क में होते हैं, तो
جب سر انہوں نے وہ فوٹیج دیکھی, آپ کا وہ جذبہ دیکھا, وہ جذبہ دیکھ کے کہتا ہے یار میں بھی کچھ کرنا چاہ رہا ہوں. یہ چیز ہوتی ہے اس لیے کہ کچھ بہت سارے لوگ ایسے ہیں ان کو پتا ہونا صحیح جگہ پہ یہ لگ رہا ہے اور اچھے لوگوں کے پاس جا رہا ہے, اور صحیح جو مستحق لوگ ہیں ان کے پاس یہ پہنچ رہا ہے چیزیں. تو ہر دوسرا بندہ ہے ہمارے گجرانوالہ میں بھی, ملک سے باہر کے ملک میں بھی لوگ ہیں. تو اس نے کہا چلا کہ چلے یہ دو جو فیملی ہے ببو برال کی, اس کی میں جو حفاظت میں کرتا ہوں. تو اس میں دیکھنا آپ اور میں شامل ہو گئے, دیکھیں نا اس میں اللہ تعالیٰ نے بالکل سمجھ. لیکن میں تو بتا رہا ہوں یقین مانے, اب کل میرے وابڈا ہاسپٹل کی ایک سوشل میڈیا پہ وابڈا امپلائی ہیں, وہ بھی سوشل میڈیا پہ ایکٹیو, انہوں نے کہا جی آپ کا ویبینار کرنا ہے اس سیٹرڈے کو. تو میں کہا کہ کس موضوع پہ, کہتے یہی جو آپ فاطمہ سے, میں نے اسے منع کیا. میں نے کہا یار کافی ہو چکے ہیں, لوگ یہ نہ سمجھیں کہ یہ اپنی بڈوکری جا رہے ہیں. اور کچھ لوگ بھی آئے گا, ہمارا مقصد تو یہی ہے نا. ہاں بالکل, ہمارا آج کا جو انٹرویو کا ٹیک ہوم میسج ہے نا, وہ یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایسا بندوبست کر دے کہ ہم سارا سول ہاسپٹل جو ہے نا وہ کسی دن ہم اعلان کریں کہ جناب ہم نے پورا کور کر لیا, اور اس کو سسٹین کریں یعنی فیڈ کرنے میں, اور جو ہمارا مینیو ہے نا وہ ذرا اور امپروو ہو جائے. اچھا ویسے ویژن کیا ہے, 1 سے 3 ہو گئے, آگے جو آپ کے پروجیکٹس جو چل رہے ہیں کیا کرنے جا رہے ہیں؟ اور ابھی تو ابتدا ہے تو ماشاءاللہ اتنی ہے, تو انتہا اس کی نہیں. دیکھیں دیر از کوئی انتہا نہیں ہے, یعنی کہ یہ سمجھ لیں کہ دیر از آلویز روم فار امپرووائزیشن, اور انتہا تو یہی ہے کہ ایک دن ہم نے مر جانا ہے, ٹھیک ہے نا. اور انتہا کی یہی کوشش ہے کہ ہم جب ایسا کچھ کر جائیں یا بنا جائیں کہ جب ہم چلے جائیں تو یہ چلتا رہے, کسی فرد پہ ڈپینڈنٹ نہ ہو. سمجھ میری بات, لائف گوز آن. تو آپ نے جو پوچھا تو اس میں دیکھیں ہم ان شاء اللہ ہمارا ارادہ 7-8 برانچز بنانے کا ہے. آپ ان قریب آپ گرجاک میں دیکھیں گے ان شاء اللہ ہماری ایک نئی برانچ بننے والی ہے, ٹھیک ہے. آپ کے ذہن میں آئے گا کہ وہ کیا نام ہے کہ پہلے سول ہاسپٹل آپ کمپلیٹ کر لیتے, آپ کو وہ میں نے بھی کہا تھا, لیکن بات یہ ہے کہ وہاں سے کچھ لوگ مخیر حضرات اس علاقے کے ہیں جو کہ امپریس ہوئے ہیں, وہ کرنا چاہ رہے ہیں, ہم ان کو سیٹ اپ بنا کے دیں گے. سمجھ میری بات, وہ کچھ اور لوگوں کو ساتھ شامل کریں گے. اس طرح ہوتا ہے, یہ نہیں کہ ڈاکٹر صاحب امتیاز یا خیاض رضوان صاحب اٹھ کے کہ ادھر برانچ کھول دی اور لوگوں سے کو کہا جی یہ کرنے رہنا. جب تک اس علاقے کے لوگ نہیں موٹیویٹ ہوں گے تو یہ نہیں ہوگا. تو ہمارا ارادہ ہے کہ یہ ایک پورا انسٹیٹیوٹ بن جائے اور گجرانوالہ میں کوئی بھوکا نہ سوئے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ تو ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے, بیٹی کا ویژن تھا جس میں آپ اس کو جس کا مشن تھا لے کے چل رہے ہیں. جی اللہ نہ کرے ہر بندے اپنا اپنا ٹائم ہے, بالکل ایسی. تو آپ جس طرح دن رات اس میں اس کو بالکل ہر چیز کو علیحدہ کر کے فوکس رکھا ہوا ہے اور اس کو لے کے مشن کو چل رہے ہیں, کوئی الٹرنیٹ بھی ہے سر؟ نہیں دیکھیں یہی میں نے تو بات کی ہے. بات یہ ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ پرسنالٹی اورینٹڈ نہ رہے, ٹھیک ہے. یہ ہمارا باقاعدہ یار مددگار کا پورا بورڈ ہے اور اس کے والنٹیئرز ہیں, زکا صاحب, کمبو صاحب, غفار صاحب, آپ کے سوشل میڈیا کے جو لوگ ہیں, احسن ملک صاحب جو گجرانوالہ پیج چلاتے ہیں, کرنل تصور ڈار صاحب, یعنی یو نیم. میں اگر کوئی نام مس کر رہا ہوں تو مائی بیڈ, لیکن یہ روئے رواں ہیں سر. یہ ہاں موجود ہیں, ہماری میٹنگز ہوتی ہیں, سارے چیزیں, اور ان کو پوری اتھارٹیز ہیں. کمبو صاحب سول ہاسپٹل کے انچارج ہیں, وہ پوری اتھارٹی ہے ان کی, وہ سارا وہ کرے. اچھا یہ چیز میں نے نہیں ان کو دی, یہ ارن کی انہوں نے. ہم نے دیکھا کمبو صاحب بغیر کے وہاں پہ اپنا چھوڑ کے اپنا کام بغیر کسی مالی فائدے کے, یا ہم نے کو تنخواہ نہیں رکھا, ان کو کھانا ڈسپینس کر رہے ہیں آ کے, تو کیوں نہ بنائے ان کو. ہاں اس کے علاوہ یار کیا نام ہے, جو میں آپ کے توسط ایک اور جاؤں گا, فاطمہ اسد فری کلینک. یعنی کہ جو اب دیکھیں بہت سارے لوگ نہیں, ویسے تو الحمدللہ میرے پاس ادھر وابڈا ہاسپٹل میں بھی اور چودھری ہاسپٹل میں بھی کوئی آگے کہہ دے کہ میں نہیں اتنا فوڈ کا, وہ فری ہے. نہ بھی کہ ہم اس کو خود بھی پک اینڈ چوز کرتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ جن کو اس چیز کا نہیں پتہ, تو وہ ایک ہاسپٹل کو مہنگا ڈاکٹر سمجھ کے نہیں بھی آتے. تو آپ کے توسط سے یہ ہے کہ آئیں. اور دوسرا میرا جو ویژن ارادہ ہے نا وہ یہ ہے کہ کسی طریقے سے میرا کچھ ایسا ٹائم نکلا ہے کہ میں باقاعدہ فاطمہ سے فری کلینک علیحدہ سے ہی شروع کر دوں. یعنی کہ وہاں پہ بس فری جو ہے نا وہ پیشنٹ دیکھے جائیں, ہفتے میں روزانہ نہیں تو کم از کم ہفتے میں 2-3 دن. ایک یہ ہے. پھر ہمارا الحمدللہ یہ منتھلی اسٹائپنڈز ہیں ویڈوز کے لیے اور کام کرنے والی, اور ایجوکیشنل اسٹائپنڈس ہیں, ٹھیک ہے جی, جو یہ ہیں بچیاں یتیم خاص طور پہ یا بچے. تو اور کچھ ایسے بھی مرد, مطلب آپ دیکھیں نا بعض دفعہ ہم ویڈوز یا ان پہ کرتے ہیں, جو دیکھیں ہمارے کچھ بھائی بھی ایسے ہیں جو ینگ جوان توانا ہیں, لیکن ان بیچاروں کی بے روزگاری کے معاملات ہیں, ان کو نوکریاں, وہ کیا آپ ان کو کسی کے سامنے ہاتھ لانے پہ چھوڑ دیں؟ اکثر لوگ کہتے ہیں وہ ہٹا کٹا ہے, تو یہ نہیں کہ بھائی بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں تو صحیح ہماری بے روزگاری کتنی ہے. تو ہمارے پروگرام میں آپ یقین میں نے خاص دھیان رکھا ہوا ہے
کہ سینئر اللہ نے توفیق دی ہے سینئر سٹیزن وڈوز آرفنس اور کام کرنے والے اور ینگسٹرز بھی ہیں. کوئی امرود کی ریڑھی لگاتا ہے, مجھے پتہ ہے میں ان کو جانتا ہوں. اچھا وہ مزے کی بات یہ کہ وہ سارے وہ ہیں جنہوں نے خود سوال نہیں کیا, ہم نے ان کو پک اینڈ چوز کیا اور آبویسلی ہم اپنے بجٹ کے مطابق ہی کر سکتے ہیں. جیسے پچھلے دنوں پتہ چلا تھا کسی کو رکشا یا جو بھی ضرورت مند ہو کاروبار کے لیے. ہاں جی بالکل, ہم ہاں یہ بات یہ ہے, میں اس پہ زیادہ اس لیے نہیں بولتا کہ اس پہ فنڈ زیادہ چاہیے ہوتے ہیں, پھر وہ لوگ کچھ کرتے ہیں. ہاں نہیں الحمدللہ, ہم تو ہم ہر ماہ کسی نہ کسی کو اسمال بزنس کے لیے مائکرو فائنینس کرتے ہیں. اور اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ اس میں بھی کچھ ایسے میرے باہر بیٹھے ایک دوست ہیں, ویسے تو جو بھی کوئی ڈونیٹ کرے وہ کامن پول میں جاتا ہے, اس سے ہم سارے کام کرتے ہیں, لیکن وہ خاص طور پہ انہوں نے یہ خواہش کا اظہار کیا جی کہ اس سے آپ سر تم چونکہ ادھر بیٹھے ہو, ہم باہر بیٹھے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کسی کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں. تو وہ ہم کرتے ہیں. زیادہ میں اس لیے نہیں ہم اس کو کرتے ہیں, ایک تو یہ ہے کہ پھر اوبیسلی وہ زیادہ ہو جائے تو پھر ہمارے پاس اتنے فنڈ نہیں ہوتے کہ ہم کر سکیں. ہاں تو ہم یہی ہوتا ہے کہ بس جسے اللہ تعالیٰ میں کسی سے ملا دے, کوئی ایسا لگ جائے تو بات دل کو لگ جائے تو وہ پھر ہم اس کو اسپانسر کرتے ہیں ہر ماہ الحمدللہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہمارے جو CT55 چینل ایک تو نیا آغاز ہوا ہے گجرانوالہ کا چینل ہے, تو ہمارے ویورز کو کوئی میسیج, اور دوسرا جو خاص کر کے اس کاز کے لیے مخیر حضرات کو وہ ذرا ایک میسیج دے دیں ہمارے ناظرین کو کہ کیا ہونا چاہیے آپ کے نظر. بالکل, سب سے پہلے تو میں بیسٹ آف لک CT55 چینل اور آپ کے لیے بھی. اینڈ یو ہیو اے ویری کائنڈ ہارٹ اینڈ یو ہیو اے ویری کائنڈ فیلنگس فار چیریٹی پروگرام آلسو, اور بیٹی کے لیے بھی, تو اس کے لیے میں بڑا مشکور ہوں. تو میں دیکھیں جی بات یہ ہے کہ جو ہمارے سارا یہ اتنا کچھ ڈسکس ہوا ہے یہی میسج ہے. وہ ایک بات ہے نا, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ جو نگاہوں سے آپ کا مدعا نہ سمجھے اس کے سامنے اظہار مدعا نہیں کرنا چاہیے. تو آپ وہ سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, دے نو کہ واٹ از گوئنگ آن, اور آئی ایم شیور کہ اگر ہم سے پوچھیں, میں نے ویسے کبھی کسی کو کہا نہیں ہے, یعنی کہ کوئی نہ میں نے کبھی کوئی اپیل کی ہے نہ کوئی سب چیزیں, میں نے اپنی خواہش کا اظہار میں کر رہا ہوں. میرا یہی ہے کہ کسی طریقے سے نا یہ جو سول ہاسپٹل والا کام ہے نا, کہ سول ہاسپٹل میں لوگ بیماری کی اذیت سے نبرد ازما ہوتے ہیں. میں نے رہ کے دیکھا نا بیٹی کے ساتھ, تو مطلب وہاں پہ ہمارے پاس ڈرائیور ہوتا تھا, گاڑی ہوتی تھی, خالہ گھر سے کھانا آتا تھا, لیکن ایک بندہ چاہیے ہوتا تھا جو گھنٹہ ٹریول کر کے آتا تھا جاتا تھا. اور بعض دفعہ عین کھانے کے ٹائم پہ ہم بلڈ لیں ہیں, فلانا لیں ہیں, ساری چیزیں, تو 10 کلو وزن کم ہو گیا تھا میرا اور وائف کا. تو اور آپ ان کا ہر ایک کی گھر میں اس سپورٹ نہیں ہوتی, ہر ایک رشتہ دار نہیں بیٹھے ہوتے یہاں پہ. تو مجھ سے اگر پوچھے تو کوئی یہ اللہ تعالیٰ پوری کر, اللہ سے میں تو مانگوں گا کہ چیزیں دعا کو کر دیں کہ یہ سول ہاسپٹل والا ہمارا پورا کور ہو جائے, اور ذرا اپ ٹو دا مارک اسٹینڈرڈ مینیو کے ساتھ کور ہو جائے. یہی ہے بس وش. جی بہت شکریہ جناب. میرے ساتھ ہے ڈاکٹر اسد امتیاز بانی جو ہیں اسد فاطمہ ویلفیئر کے, تو انہوں نے صرف یار مددگار کے CT55 کو ٹائم دیا. بہت شکریہ. اپنے ہوسٹ عمران مغل کو اجازت دیجیے گا. السلام علیکم, خدا حافظ, پاکستان زندہ باد.